हूर, हया को इस तकलीफ से आजाद कर दो, वो बहुत तकलीफ में है। क्या मतलब? हुरैन दहल गई। मतलब वेंटिलेटर हटाने की परमिशन दे दो, हम सिर्फ उसे अजियत दे रहे हैं, इसकी मुश्किल आसान कर दो हूर। नहीं, नहीं, खुदा का वास्ता ऐसा ना कहें, ना कहें, ऐसा ना कहें। मैं कैसे कर दूं शान, कैसे? ये मुझसे नहीं होगा। अभी कम से कम उम्मीद बाकी है कि वो मेरी तरफ लौट कर आ सकती है। उसने निढाल होकर शांजिल के कंधे पर सर रख दिया। हम उसकी तकलीफ का अंदाजा नहीं लगा सकते हूर, वो बहुत तकलीफ में है। हम यहाँ इस कदर तकलीफ में गुजर रहे हैं, सोचो वो अंदर जिंदगी और मौत के दरमियान झूल रही है। उसकी तकलीफ आसान कर दो, मेरी बात मानो हूर। अगर खुदा ने उसकी जिंदगी लिखी होगी तो बगैर वेंटिलेटर के भी जी लेगी, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो हम सिर्फ उसे तकलीफ पहुंचा रहे हैं। तुम कैसे अपनी हया को तकलीफ दे सकती हो हूर? मुझसे नहीं होगा शान, हुरैन के लहजे में शिकस्त धार आई। खुदा का वास्ता यूं ना करें मेरे साथ कहीं से, बस मुझे मेरी हया ला दे, बस मुझे मेरी हया ला दे, कहीं से ला दे। कोई तो मेरी हया मुझे दे दे, मैं उसे कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी। कोई तो हो, कोई तो हो जो मुझे मेरी हया दे दे, सदका खैरात समझकर मुझ पर ये एहसान कर दे, बस मुझे मेरी हया ला दे। वो गैरतमंद लड़की आज उसके लिए अपनी गैरतमंदी भी उसकी जान पर वारने को तैयार थी। शाहजर, तुम ही साइन कर दो। शांजिल ने देखा शाहजर का चेहरा सुर्ख हो रहा था, शायद जब्त से। वो हमेशा की तरह खामोश ही रहा। हम कब तक हकीकत से भागेंगे शाहजर? जितनी जल्दी हो सके हमें उसे तस्लीम कर लेना चाहिए। हया का साथ यही तक था। हुरैन ने तड़प कर उसके कंधे से सर उठाया और एक धक्का दिया। कितने जालिम हैं आप, आपको जरा रहम नहीं आ रहा मुझ पर? अगर इतनी भारी है हया तो चले जाए यहाँ से, मैं अपनी हया के लिए अकेली ही काफी हूँ। चले जाए यहाँ से। कितने सफाक हैं, चले जाए यहाँ से, चले जाएं, चले जाएं। हुरैन हिजियानी अंदाज में चीखने लगी और आखिर में थक हार कर कुर्सी पर ढह गई। मैं उसके मौत के परवाने पर मरते दम तक दस्तखत नहीं करूंगी, कभी नहीं। शाहजर, हिम्मत करो और साइन करो। शांजिल ने एक पेन और एक पेपर उसकी तरफ बढ़ाया। मैं सफाक नहीं हूँ, बस मुझे मेरी बहन की तकलीफ नजर आ रही है। अपनी तकलीफ से निकलकर हमें हया की तकलीफ के बारे में सोचना चाहिए। डॉक्टर्स जवाब दे चुके हैं और कोई रास्ता नहीं है। एक झूठी आस में उसे तकलीफ नहीं दे सकता, तुम ही कर दो। शाहजर ने पूरे मामले में पहली मर्तबा कुछ कहा। शांजिल भी कहाँ खुद में हिम्मत पाता था, उसने भी एक जवाब ढूंढ कर निकाला। नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। साइन तुम्हें ही करनी होगी क्योंकि तुम उसके हस्बैंड हो। शाहजर ने पेपर और पेन थाम लिया। दस्तखत करते वक्त शाहजर का हाथ कांपा था क्योंकि एक नस्वानी इल्तिजा उसकी समातों में उलझी थी। ऐसा मत कहें, मैं मर जाऊंगी तो मैं अपने हाथों से तुम्हारी तदफीन करूंगा। शायद उसकी बात कबूल हो गई थी। आधे घंटे से वो लोग आईसीयू के बाहर खड़े इस बुरी खबर का इंतजार कर रहे थे, लेकिन दिल के किसी कोने में खुदा के मोजज़े का इंतजार था। तभी आईसीयू में हलचल मची। डॉक्टर्स, नर्सिस वगैरह घबराए घबराए, कभी इंजेक्शन, कभी मशीनों से उलझते। वो तीनों शीशे के दरवाजे के पार से देख रहे थे। इस वक्त हुरैन तो शांजिल के सहारे खड़ी थी। ना उसके पैरों में जान थी, ना जिस्म में। अगर शांजिल ने उसे थामा ना होता तो अब तक जमीन पर गिर चुकी होती। शांजिल तो मानो दोहरे अजाब से गुजर रहा था। उसने कभी हया को इस हालत में ना देखा था, ना हुरैन को। वो दोनों ही की दीवानगी से वाकिफ था। उसने ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि ये वक्त भी देखना पड़ेगा। बेड के पास रखी उसकी दिल की धड़कनों की नशेबो फराज दिखाती मशीन की लाइन जब भी डूबती, हुरैन का दिल भी डूब जाता। हुरैन के जिस्म में अजीब सी कपकपी से तारी हो गई। जब भी हया की सांस उखड़ती, हुरैन को लगता कोई उसकी सांस की डोर को खींच रहा हो। हुरैन को लगा अब बस किसी भी लम्हे उसकी रूह परवास कर जाएगी। अचानक डॉक्टर, नर्स सब पीछे हट गए। हुरैन को लगा किसी ने उसका दिल मुट्ठी में भींच लिया हो। तभी डॉक्टर बाहर निकल कर आया। हुरैन ने शांजिल का हाथ मजबूती से थाम लिया। शांजिल ने भी उसे और मजबूती से थामना चाहा।
जो डॉक्टर खबर देने वाले हैं वो कोई अच्छी खबर नहीं है। हुरैन ने सहमी सहमी आंखों से शांजिल को एक नजर देखा। हुरैन की दिल मुंह शिद्दत से दुआ की। शायद इतनी शिद्दत से दुआ उसने कभी नहीं मांगी थी। बस एक बार, या रब या कादिरुल मखलूक, मेरी हया की जिंदगी बख्श दे। हम तेरे आगे बेबस हैं, तू हर चीज पर कादिर है। मेरे मौला, मैं तेरे आगे दामन फैलाए खड़ी हूँ। तेरे अब्रे करम का एक छींटा मेरी झोली में डाल दे। मैं तेरी बेबस बंदी हूँ, मगर तू तो बा इख्तियार है। हमारी दुआओं पर कुन फरमा दे। डॉक्टर करीब आया और कहा, खुदा का शुक्र है, पेशेंट वेंटिलेटर के बिना रिस्पॉन्स कर रही है। स्ट्रेंज केस। शुरुआत में तो हालात बहुत ख़राब रही, लेकिन पेशेंट अब खतरे से बाहर है, मगर उनकी हालत बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। अभी तो ट्रैंक्विलाइजर पर हैं, इंशाल्लाह 24 घंटों बाद ही होश में आएंगी। लेकिन पेशेंट को प्लीज़ स्ट्रेस ना दें। सही हालत का अंदाज़ा तो होश में आने पर ही होगा। तू रहीम है या रब, ए रब्बे करीम, या रहमानो रहीम। तेरी सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, बस तू ही दुआओं को सुनने वाला है। तू रहीम है, तुझसा मेहरबान कोई नहीं। हया को 26 घंटे बाद होश आया था। पहल तो कुछ समझ ही नहीं आया। उसने गर्दन घुमाकर हुरैन को देखा। वो उसे ही देख रही थी। फौरन मुस्कुराई और उसकी तरफ बेकरारी से भरी। हया को एक झमाके के साथ सब याद आया। अब मैं हूर को क्या जवाब दूंगी? क्या वो मेरा यकीन करेगी? नहीं, वो तो शाहजर से बहुत मोहब्बत करती है। हया ने फौरन आंखें बंद कर ली, मगर आंसू मतवातर बह रहे थे और बालों में जज़ब हो रहे थे। हुरैन ने हया की हरकत देखी तो चौंक गई। उसे अपनी आंखों पर शुबा हुआ। उसे लगा था हया फिर कोई ऊट पटांग सा जुमला बोलेगी, मगर ये क्या? हया, हुरैन ने मोहब्बत भरे लहजे में पुकारा। हुरैन की आवाज़ सुनकर हया को लगा वो हूर को गले लगाकर फूट फूट कर रोए। हया, मुझे देखो ना, नाराज मत हो, अब मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगी। कहते हुए हुरैन भी रोने लगी, लेकिन हया ने आंखें नहीं खोली, बल्कि सिसकी रोकने के लिए लब सख्ती से भींच लिए। तभी शांजिल रूम में आया। अंदर का मंजर उसके लिए भी हैरान कुन था। हुरैन की नजरें शांजिल की जानिब उठी। शान, देखे ना, हया मुझसे बात नहीं कर रही है, फजूल में गुस्सा कर रही है। ये कब से मुझसे गुस्सा होने लगी? मैं कह देती हूँ, ये खुद थप्पड़ खाने वाले काम कर रही है। मैं बिल्कुल लिहाज नहीं करूंगी। और फिर से हया की जानिब मुतवज्जा हुई। हया, तुम्हें मेरी कसम है, आंखें खोलो। हया ने फट से आंखें खोली, मगर हुरैन की तरफ नहीं देखा। हुरैन मुस्कुराई। तुम ऐवी नखरे कर रही हो हमारे साथ। शांजिल ने महसूस किया कुछ तो है जो गैर मामूली है। महसूस तो हुरैन ने भी किया होगा, मगर कबूल करना नहीं चाह रही थी। हुर, चलो हया को आराम करने दो, हम डॉक्टर को बुलवाते हैं। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे हया से बात करनी है। हया ने मुंह फेर कर उसे आंखें बंद कर ली। साफ इशारा था। प्लीज हूर, चलो मेरी बात मानो। हुरैन को झटका लगा हया को देखकर। वो कैसे आंखें फेर सकती है? वो साकत हो गई। तभी, ये तो नामुमकिन बात है, ऐसा रवैया, वो भी मेरे साथ। शांजिल उसे लिए बाहर आ गया। वो पथराई हुई आंखों से शांजिल को देख रही थी। हौसला करो, थोड़े वक्त की बात है, वो नॉर्मल हो जाएगी। वो हया है। हुरैन मुस्कुराई। शांजिल का कहना था वो हया है, नॉर्मल हो जाएगी, मगर वो नॉर्मल नहीं हुई। आज तीसरा दिन था उसे होश में आए हुए। ज्यादातर तो आंखें बंद रखती, या अगर बहुत इसरार पर खोलती भी तो घंटों एक नुक्ते पर निगाहें जमाए न जाने कौन सी सोच में गुम होती। हुरैन का हर किसी के लिए ये रूप नया था। वो तो बहुत परेशान थी। इस वक्त डॉक्टर के सामने बैठी थी। देखें, हम अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, मगर पेशेंट मेंटली बहुत डिस्टर्ब है। कुछ कहना ही नहीं चाहती, या कहना चाहती है मगर कह नहीं पा रही। उसका अंदाज़ा नहीं लगा पा रहे हैं। ना वो किसी साइकेट्रिस्ट से वो बात करने को तैयार है। किसी हद तक उनकी हालत खराब है। उसका अंदाज़ा अब तक हम लगा नहीं पाए, क्योंकि कोई सिरा हाथ में नहीं आ रहा। हुरैन तो सर पकड़ कर बैठ गई। ये क्या सुन रही थी वो?
اپنے کانوں اور آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ میں کیا کروں شان کہ وہ پہلے جیسی ہو جائے؟ وہ ایسی تو نہ تھی۔ ایک حادثے کا اتنا اثر لے، زندگی سے محبت کرنے والی لڑکی تھی، بلکہ زندگی اس سے محبت کرتی تھی۔ زندہ دلی کا نام تھا حیا۔ شانزل نے اس کے گرد حصار باندھا۔ میں نے ڈاکٹر سے ڈسچارج کرنے کی بات کی ہے، شاید گھر جا کر وہ صحیح ہو جائے، اور میں نے اشر کو بھی بلا لیا ہے۔ اس نے مجھ پر جو سوالوں کی بارش کی ہے، اللہ معاف کرے محترم حیا سے بہت غصہ تھے، کیونکہ ہمارے جانے کے بعد حیا نے اشر سے کوئی بات نہیں کہی۔ چند گھنٹوں میں پہنچ جائے گا، پھر دیکھنا اس سے کیسے لڑے گی۔ دونوں ایک دوسرے کے بال نوچیں گے۔ شانزل کی بات پر حورین مسکرائی، مگر دل میں خدشہ تھا۔ کچھ تو تھا جو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ حیا اسے بدلی بدلی لگ رہی تھی، بلکہ وہ حیا لگ ہی نہیں رہی تھی۔ تبھی بہت سی چیزیں کھٹک رہی تھی، جیسے شاہزر کا رویہ۔ وہ صرف اس وقت ہی حیا کے پاس ہوتا جب وہ سو رہی ہوتی۔ کچھ تو غیر معمولی تھا، لیکن کیا؟ اشر کی بھی وہی حالت تھی، وہ بھی حیا کو دیکھ کر بونچا کر رہ گیا۔ وہ کسی کی کوئی بات کا جواب ہی نہیں دیتی تھی۔ اشر نے حورین سے وجہ پوچھی تو اس نے اسے شرمندگی کے ساتھ مختصر لفظوں میں عزیر حیات والا واقعہ بتا دیا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے حور؟ یہ ناممکن بات ہے۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ سکتا ہوں یہ چھوٹی بات نہیں ہے، مگر حیا پہلے بھی ان حالات سے گزر چکی ہے۔ اس وقت تو حیا 13 سال کی تھی اور عاطف نے یہ حرکت کرنے کی کوشش کی تھی، اور تم تو حیا کو جانتی ہو، اس نے عاطف کا سر پھاڑ دیا تھا، اور اس عمر میں حیا نے اس واقعے کا کوئی اثر نہیں لیا تھا حور، بلکہ نائلہ چچی کے کتنا کچھ سنانے کے باوجود ان کی ہر بات کا ٹکا کر جواب دیتی۔ تو پھر کیا ہو سکتا ہے اشر؟ حورین حقیقتاً پریشان ہوئی۔ حیا کی چپ کیسے ٹوٹے گی؟ وہ تو مجھ سے بھی بات نہیں کر رہی۔ ایک راستہ ہے حور۔ شاہزر گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ فرنٹ سیٹ پر اشر تھا، پیچھے حیا، حورین اور شانزل بیٹھے تھے۔ گاڑی اپنے راستے پر رواں دواں تھی۔ حیا کی آنکھ لگ گئی۔ 2 گھنٹے کے سفر کے بعد گاڑی جھٹکے سے رکی تو حیا کی آنکھ کھلی۔ اس نے کھڑکی کے باہر منظر کو ناسمجھی سے دیکھا۔ دھیرے دھیرے ذہن نے کام کرنا شروع کیا تو شعور میں ایک اشارہ دیا کہ جگہ جانی پہچانی ہے۔ جیسے ہی شعور میں یہ بات آئی، وہ جھٹکے سے سیدھی ہوئی۔ ہاں، یہی وہ جگہ تھی جہاں اس کی امی تھی۔ فوراً دروازہ کھول کر دیوانہ وار باہر نکلی اور گیٹ کی طرف بڑھنے لگی۔ اشر ایک دم چوکنا بیٹھا تھا۔ وہ حیا سے ایسے ہی کسی رد عمل کی توقع کر رہا تھا۔ وہ فوراً باہر نکلا اور حیا کو ایک ہی جست سے میں پکڑا۔ امی! حیا کی چپ ٹوٹی تھی۔ ایک دلخراش چیخ اس کے لبوں سے نکلی۔ چھوڑو مجھے، چھوڑو مجھے، مجھے امی کے پاس جانا ہے۔ وہ مچل مچل کر پورا زور لگا رہی تھی۔ چھوڑو مجھے، وحشیانہ انداز میں چیخ رہی تھی۔ باقی سارے تو دم بخود تھے۔ یہ کون تھی حیا؟ ایسی تو نہ تھی۔ مجھے جانے دو اشر، مجھے امی کے پاس جانا ہے، وہ بہت تکلیف میں تھی، جانے دو۔ وہ چیخ چیخ کر رو رہی تھی، جیسے بین کر رہی ہو۔ ہوش کرو حیا، یہ قبرستان ہے، تم اندر نہیں جا سکتی۔ کیوں نہیں جا سکتی؟ مجھے جانے دو، مجھے جانے دو۔ وہ بہت تکلیف میں تھی۔ حلق کے بل چیختے چیختے آخر میں اس کا لہجہ شکستہ ہو گیا۔ ہوش کرو حیا، کیا ہوا ہے تمہیں؟ کیا کر رہی ہو تم؟ ہوش کرو، وہ اسے جھنجھوڑ کر پوچھ رہا تھا۔ اشر کی بات پر حیا طیش میں آ گئی۔ نہیں ہوں میں حیا، مر گئی حیا، مجھے جانے دو اشر، مجھے جانے دو، مجھے امی کے پاس جانے دو۔ چیخ کر پھر آہستہ آہستہ وہیں ایک ہی جملہ بولتے بولتے اشر کی باہوں میں جھول گئی۔ ڈاکٹر ابھی اسے چیک کر کے گئے تھے، انہوں نے یہ بات خوش آئند بتائی تھی کہ حیا بولنے لگی ہے۔ حورین اس وقت بھی بیٹھی بہت یاسیت سے اس بے ہوش وجود کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اتنا گہرائی سے جاننے کے باوجود بھی وہ چہرہ اسے انجانا سا لگ رہا تھا۔ جانے سے پہلے وہ کتنی خوش تھی۔ خدا کرے حیا جلدی سے ٹھیک ہو جائے، آمین۔ حیا نے دھیرے دھیرے آنکھ کھولی۔ کمرہ مانوس سا لگا۔ یہ کمرہ وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ یہی تو وہ کمرہ تھا جس میں وہ پتہ نہیں کتنے مہینوں سے رہ رہی تھی۔ یہ شاہزر کا کمرہ تھا۔ شاہزر کے نام پر حیا کے دل میں ہوک سی اٹھی۔ کیسا فیل کر رہی ہو؟
अच्छा छोड़ो, ये बताओ क्या खाओगी? मुझे तो बहुत भूख लग रही है। चीज ऑमलेट खाओगी? हया ने नासमझी से हुरैन को देखा। वो नॉर्मल थी, यानी शाहजर ने उसे कुछ नहीं बताया था। अब अगर हूर को पता चला तो? हया बोलो ना, क्या खाना है? मैं अपने हाथ से बनाऊंगी। लहजा मोहब्बत में डूबा हुआ था। इस वक्त कोई हुरैन से पूछता, वो हया के मुंह से अपना नाम सुनने के लिए किस कदर बेताब थी। तभी कमरे का दरवाजा खुला और शांजिल अंदर आया। शुक्र है तुम जागी तो। शांजिल का लहजा भी बहुत नॉर्मल था। कयामत तो सिर्फ उसकी जिंदगी में आई थी। आ बैठे हया के पास, मैं 2 मिनट में चीज ऑमलेट बना कर लाती हूँ। वो कहकर रुकी नहीं। हया बेड पर नीम दराज शशोपंज में मुब्तला अपनी हथेलियों को मुसलसल मसल रही थी, जैसे कुछ कहना चाहती हो। और शांजिल के लिए ये बात हैरान कुन थी। हया, वो भी मुंह खोलने से पहले सोचे, नामुमकिन बात थी। कुछ कहना है? शांजिल के कहने पर हया ने सर उठाकर उसे देखा। आंखें आंसुओं से लबरेज थी। ये आंसू तो जैसे उसके पल पल के साथी थे। भाई? हया अब भी परेशान थी। बोलो हया, मैं सुन रहा हूँ। शांजिल ने जैसे उसकी हिम्मत बंधाई। आप हूर को मत बताइएगा। आपको हूर की कसम। शांजिल इतने दिनों की अजियत में पहली मर्तबा मुस्कुराया, क्योंकि ये पहली बात थी जो मालूम हो रहा था जैसे हया ही कह रही है। नहीं बताऊंगा। बोलो भाई। आप हूर को ले जाएं यहाँ से प्लीज। शांजिल को लगा उसके सारे गुमान गलत साबित हुए हों। मतलब आप उसे ले जाएं कहीं भी, मुल्क से बाहर। सिर्फ कुछ महीनों की बात है। बामुश्किल 1 महीना उसे ले जाएं। लेकिन क्यों? हया, हूर तुम्हें इस हालत में छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। तुम भी तो ये बात जानती हो। आप ले जाएं उसे, प्लीज ले जाएं। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, ले जाएं उसे प्लीज। रोते रोते उसने हकीकतन हाथ जोड़ दिए। क्या कर रही हो हया? क्या बात है? मुझे बताओ, कोई मसला है तो मैं ठीक कर दूंगा। मुझे बताओ, बस आप उसे ले जाएं। ये नामुमकिन है हया। हया ने अपने आंसू पोंछे। वो हमेशा से ही इतनी राजा थी और गैर मामूली, और उसकी औकात ही क्या थी जो कोई उसकी बात मानता। ठीक है हया, तुम ऐसा क्यों कह रही थी? कुछ नहीं, बस मुझे नींद आ रही है, मुझे सोना है। शांजिल ने उसे इस वक्त छेड़ना मुनासिब ना समझा और बाहर चला गया। कुछ देर बाद हुरैन नाश्ता लेकर आई तो कमरे का दरवाजा बंद था। दस्तक पर जवाब आया, मुझे नींद आ रही है, प्लीज डिस्टर्ब ना करना। थोड़ा सा खा लो हया। लेकिन उसकी बात का कोई जवाब ना आया। हुरैन ने होंठ भींच लिए। हया ने उसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसे कहाँ आदत थी हया के इस रवैये। नीचे आकर सबसे पहले उसने अशर को नाश्ता दिया। वो उलझी उलझी थी कि हया तो वो हया थी ही नहीं। तभी शाहजर भी घर में दाखिल हुआ। शाहजर को देखकर मुस्कुराई। शाह, चले नाश्ता कर ले। हुरैन की बात पर शाहजर ने आसपास नजर दौड़ाई। उसकी नजरों का मफहूम समझकर हुरैन ने जवाब दिया, हया कमरे में है। होश आ गया है उसे, मगर अभी मोहतरमा को नाश्ता नहीं करना, उसे नींद आ रही है। शाहजर ने कोई जवाब नहीं दिया और कुर्सी घसीट कर बैठ गया। हुरैन ने देखा शाहजर के घर की मुलाजमा फरीदा बहुत बेचैन लग रही थी, मगर सर झटक कर वो नाश्ता करने लगी। इधर हया कमरे में परेशान थी। या अल्लाह, अब क्या होगा? शाहजर के नाम पर फिर दिल में नए सिरे से होक उठी। शाहजर अब वापस आए हैं, वो अपना फैसला सुनाएंगे। वो क्यों मुझे बर्दाश्त करेंगे? या अल्लाह, मैं हूर को क्या जवाब दूंगी जब उसे हकीकत का पता चलेगा? तो वो भी शाहजर की तरह मुझसे नफरत करेगी। नहीं या खुदा, अब नहीं। या अल्लाह, मैं मजीद किसी की आंखों में नफरत नहीं देख सकती। मेरे मरने के बाद शाहजर के साथ हूर भी मुझसे नफरत करेगी। नहीं नहीं या खुदा, मैं क्या करूं? हया के सर में एक मर्तबा फिर दर्द शुरू हो गया। वो खत और वो वाकया उसके जहन में गर्दिश करने लगे और उसके दर्द में शिद्दत आती गई और हमेशा की तरह दौड़े पड़ने लगे। वो सर पकड़कर जमीन पर गिर गई और तड़पने लगी। आपको कोई तकलीफ है या कुछ कहना चाहती हैं? आखिरकार नाश्ते के दौरान हुरैन ने फरीदा से उसकी बेचैनी की वजह पूछी। वो जी मैडम, वो हया बाजी, आप उनको अकेला मत छोड़ें। हुरैन कोई जवाब देती उससे पहले शाविला में एक खौफनाक चीख गूंजी। जी हाँ, वो हया की चीख थी।
دل دہلا دینے والی چیخوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ حال میں موجود سبھی نفوس کو جھٹکا لگا۔ حیا؟ حورین دہل گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ سبھی حیا کے کمرے کی طرف دوڑے۔ کمرہ لاک تھا۔ یا اللہ! صنم ہٹو پیچھے، شاہزر نے اسے کہا اور اپنے بازو سے دروازہ توڑنے لگا۔ تیسرے دھکے میں دروازہ ٹوٹا۔ تب تک دل دہلا دینے والی چیخیں شاہ ولا میں گونج رہی تھی۔ جیسے ہی تیسرے دھکے پر دروازے کا لاک ٹوٹا، شاہزر جٹ سے اندر کی طرف گیا۔ حیا ایسے ہی زمین پر سر پکڑے تڑپ رہی تھی، چیخ رہی تھی۔ حورین نے اسے فوراً سیدھا کیا، مگر حیا کی نہ رکنے والی تھی، چیخوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ میں ڈاکٹر کو بلا کر لاتا ہوں۔ شانزل الٹے پیروں واپس دوڑا۔ اشر بھی شانزل کے ساتھ گیا۔ شاہزر تو مانو پتھر کا ہو گیا تھا۔ حیا کا چہرہ اور آنکھیں سرخ پڑ رہی تھی، جیسے ابھی خون ٹپکنے لگے گا۔ وہ پورے طریقے سے پسینے میں شرابور تھی اور اس کے آنسو اس بات کے گواہ تھے کہ وہ تکلیف میں ہے۔ اس پر متضاد اس کے ہولناک چیخیں۔ اس بھیانک صورتحال سے حورین کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے۔ بس کچھ دیر حیا، ابھی ڈاکٹر آ رہے ہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ نہ جانے وہ حیا کو تسلی دے رہی تھی یا خود کو۔ میں شاہ آپ اسے بیڈ پر لٹائیں نا۔ حورین کی آواز پر شاہزر نے قدم آگے بڑھائے، مگر اسے محسوس ہوا کہ جیسے اس کے پیروں میں جان ہی نہیں ہے۔ جیسے ہی شاہزر نے اسے اٹھایا، اسے محسوس ہوا کہ حیا کا بدن ایک دم ٹھنڈا پڑ گیا تھا، برف کی مانند۔ وہ بلک بلک کر رو رہی تھی، چیخ رہی تھی، اس قدر تڑپ رہی تھی۔ 4 قدم کا بیڈ تک کا سفر شاہزر کی زندگی کا سب سے مشکل سفر تھا۔ صنم بلینکٹ اڑاؤ۔ حورین نے فوراً عمل کیا۔ پتہ نہیں کہاں سے شانزل 10 منٹ میں ڈاکٹر لے کر آیا۔ او مائی گاڈ! ڈاکٹر کا پہلا ری ایکشن یہی تھا۔ وہ بھی پریشان سا حیا کی طرف بڑھا اور بہت مشکل سے اسے ایک انجیکشن لگائی، جس سے وہ غنودگی میں چلی گئی۔ حیا کی چیخیں تھی تو گھر میں موت کا سناٹا تھا۔ سبھی جیسے شوق میں تھے۔ جتنا ہم نے سوچا تھا پیشنٹ کی حالت اس سے بھی زیادہ خراب ہے، ہمیں فوراً کچھ ٹیسٹ کروانے ہوں گے۔ صبح حیا کو جو دوڑا پڑا تھا، اسے دیکھ کر حورین کا دل غم سے پھٹ رہا تھا۔ وہ ٹیسٹ کی رپورٹ ہاتھ میں لیے ساکت بیٹھی تھی، پتھرائی ہوئی آنکھوں سے رپورٹ کو دیکھتے ہوئے آنسو بہا رہی تھی۔ رپورٹ میں لکھا تھا کہ حیا کی ذہنی حالت بہت خراب ہے، اب سے نہیں کئی مہینوں پہلے سے اسے صحیح ٹریٹمنٹ کی اشد ضرورت ہے۔ ایسا ہی رہا تو اس کی دماغ کی نس کسی بھی وقت پھٹ سکتی ہے۔ یہ جملہ پڑھتے ہی حورین لرز گئی۔ تبھی اسے اپنے کندھے پر کسی کے ہاتھ کا دباؤ محسوس ہوا۔ اس نے نظر اٹھا کر شانزل کو دیکھا۔ دیکھو حور، اس وقت سب سے زیادہ تمہیں مضبوط ہونا ہوگا۔ حیا بس تھوڑی سی پریشان ہے، اسے بس توجہ کی ضرورت ہے اور میں جانتا ہوں وہ تم اسے دو گی۔ میں یہ کیسے کروں گی شان؟ یہ تو حیا ہے ہی نہیں۔ وہ تھکی تھکی سی لگی۔ جب بھی تمہیں ضرورت تھی حیا تمہارے لیے موجود تھی، اب تمہاری باری ہے حور، اسے تمہاری ضرورت ہے۔ تمہیں کچھ نہیں کرنا ہے، بس نارمل بیہیو کرو، سب بھول جاؤ، بس یہ یاد رکھو کہ وہ حیا ہے اور تم اس کی حور۔ شانزل بہت رسان سے اسے حوصلہ دے رہا تھا۔ اس نے شکستہ نظر بیڈ پر لیٹے وجود پر ڈالی، پورا چہرہ کملایا ہوا تھا، آزردہ سوگوار سی زردی جھلک رہی تھی، آنکھوں کے گرد ہلکے پڑ گئے تھے، پپڑی زدہ ہونٹ۔ حورین نے نظر پھیر لی۔ کوئی حورین سے پوچھتا یہ منظر کس قدر دردناک تھا۔ حیا ایسی کیوں ہو گئی شان؟ اسے دیکھ کر تو زندگی کا احساس ہوتا تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا یہ حیا ہے۔ 5 مہینے پہلے، صرف 5 مہینے پہلے میں اسے ہنستا بستا، مسکراتا کھلکھلاتا زندگی سے بھرپور چھوڑ کر گئی تھی۔ اس کیوں کا جواب تو قطعی حیا سے مت مانگنا، اسے کسی بھی ٹینشن سے دور رکھنا، اسے اتنا اعتماد میں لے لو کہ وہ خود اپنا دل تمہارے سامنے کھول کر رکھ دے۔ تم کب سے اتنی کمزور ہو گئی کہ تم مشکلوں کو سوچنا شروع کر دو؟ مشکلوں کو سوچنا نہیں چاہیے، ان کے حل ڈھونڈنے چاہیے۔ مشکلیں اتنی ہی بڑی ہوتی ہیں جتنا ہم انہیں بناتے ہیں۔ یہ مشکل نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، بس تم سچے دل سے اسے پکارو، کبھی تو وہ تمہاری طرف دوڑ کر آئے گی۔ میری جان، تم نے تو بچپن سے اتنی مشکلیں سہی ہیں، تم سے بہادر تو اشر ہے۔
وہ فضول کی سوچ میں نہیں پڑا۔ اس نے مشکل کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کی۔ وہ حیا کا دھیان بٹ جائے اسی لیے ہانیہ کو لینے گیا ہے۔ حالانکہ ہانیہ کے لیے سفر کرنا صحیح نہیں ہے، مگر وہ حیا کے لیے کر رہا ہے۔ تم بھی مضبوط ہو جاؤ۔ تم کمزور پڑ گئی تو کیا ہوگا؟ مضبوط ہو جاؤ۔ تمہیں تمہاری حیا کوئی نہیں لا کر دے گا۔ تمہیں اپنی حیا خود واپس لانی ہے۔ یہ کوئی نہیں کر سکتا، صرف تم کر سکتی ہو۔ وہ تمہاری ہے اور تمہیں ہی اسے واپس لانا ہے۔ شانزل کی بات پر حورین مسکرائی۔ وہ نم آنکھوں سے مسکراتے ہوئے سیدھا شانزل کے دل میں اتر رہی تھی، مگر شانزل نے منہ بسورا۔ کیا سوچ کر مسکرایا جا رہا ہے؟ میں اتنا سیریس لیکچر دے رہا تھا۔ یہی سوچ کر مسکرا رہی تھی کہ خدا نے آزمائشوں کے سلے میں مجھے آپ کی صورت میں بہت خوبصورت انعام سے نوازا ہے۔ شانزل نے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے ایک ادا سے کہا، بندہ ہینڈسم تو پیدائشی ہے، تبھی تو تم مرتی ہو مجھ پر۔ بالکل، اور اگر خدا نے میری زندگی میں ایک اور آزمائش رکھی ہے تو میں اس سے سرخرو ہوں گی تاکہ انعام میں مجھے حیا مل سکے۔ ملے گی نا شان؟ وہ ایک آس لیے پوچھ رہی تھی۔ شانزل نے ہمیشہ کی طرح اس کی آنکھیں چومی۔ خدا خیر کرے گا دانے شان کہہ کر اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھے۔ اس وقت حورین شاہزر اور شانزل کے سامنے فریدہ موجود تھی۔ حیا کی یہ حالت کب سے ہے؟ مطلب کب سے دورے پڑ رہے ہیں؟ حورین نے فریدہ سے پوچھا، کیونکہ شاہزر کا رویہ ایک دم عجیب تھا۔ فریدہ نے ایک ڈری سہمی نگاہ حورین پر ڈالی۔ فریدہ نے اسے وہ سب کچھ بتا دیا جو وہ جانتی تھی، یعنی 3.5 مہینے پہلے سے۔ مجھے شروع سے سب بتائیے بے فکر ہو کر۔ وہ آپ کے جانے کے بعد، مطلب دوسرے دن رات کے وقت میں نے باجی کو دیکھا تھا۔ وہ شاید چھت کی سیڑھی سے گری تھی۔ کیسے گری مجھے نہیں پتا۔ پھر وہ سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ ہاسپٹل، حیا کا خون سے لت پت وجود ہونا، ہوش میں نہ آنا، دوسرے شہر 1.5 مہینے بعد ہوش میں آنا، 3.5 مہینے سے دورے پڑنا، ڈاکٹر کو بلانے سے منع کرنا اور عزیر حیات کی آمد۔ ٹھیک ہے، اب آپ جا سکتی ہیں۔ حورین کی آواز لرز رہی تھی۔ آپ نے جو کچھ حیا کے لیے کیا ہے اس کا احسان میں زندگی بھر نہیں جھکا سکتی۔ بہت ضبط کے ساتھ اس نے اپنے آپ کو روکا، مگر آواز پھر بھی نم تھی۔ فریدہ سمجھ کر چلی گئی۔ حورین کے لیے یہ حقیقت ہی دہلا دینے والی تھی کہ اس کا دل قرب سے پھٹا جا رہا تھا۔ نہ جانے وہ کون سی سچائی تھی جو صرف شاہزر کو پتا تھی۔ اس نے شاہزر سے کچھ نہیں پوچھا، اب ہمت نہیں بچی تھی، اور کچھ سننے کی شاہزر کے پاس کچھ تھا ہی کہاں کہنے کے لیے۔ وہ حورین لڑکھڑاتے قدموں سے کمرے میں آئی۔ اسے لگا اس سے بھیانک کچھ ہو ہی نہیں سکتا، مگر آج رات ایک قیامت اس کی منتظر تھی۔ آزمائشوں کا سلسلہ جاری تھا۔ صبح حیا کی آنکھ کھلی تو بدن درد سے ٹوٹ رہا تھا۔ ہمیشہ کی طرح دورے کے بعد اس کی حالت قابل رحم تھی۔ اس نے بہت مشکل سے آنکھیں کھول کر دیکھا تو اس کے بازو میں ہانیہ سوئی ہوئی تھی اور اشر صوفے پر بیٹھا اپنے موبائل میں مصروف تھا۔ حیا، چلو اٹھو یار، اس سے پہلے میں بھوک سے کوچ کر جاؤں۔ اٹھو اور اسے اٹھاؤ۔ کرن کی نانی کتنا سوتی ہے، میں ناشتہ لے کر آتا ہوں۔ اشر کے واویلے پر ہانیہ کی آنکھ کھلی تو اسے گھورنے لگی۔ اشر احمد، میں تمہیں بتا رہی ہوں، مجھے ان القابات سے مت نوازا کرو، بعد میں بحث کریں گے۔ اشر کہہ کر چلا گیا۔ حقیقتاً بھوکا تھا، ورنہ اشر بحث چھوڑ دے یہ ناممکن بات تھی۔ حیا نے ہانیہ کو دیکھا۔ اس کا بھرا بھرا جسم اس بات کی گواہی دے رہا تھا کہ اس کے اندر ایک ننھی سی جان پل رہی ہے۔ دونوں اب بھی ویسے ہی تھے۔ چلیں آپ ہی اٹھیں جلدی، اس نے رونا شروع کر دینا ہے، کہتے ہوئے اسے اٹھا کر سہارے سے واش روم لے کر جانے لگی۔ درد کی لہریں حیا کے جسم میں اٹھ رہی تھی۔ وہ واش روم سے نکلی تو ہانیہ اور اشر پھر لڑ رہے تھے۔ آ جائیں آپ ہی، اس نے مجھے اتنا حیران کیا ہے، اب مل کر ہم اسے بھی حیران کریں گے۔ اشر احمد اپنی خیر منائے۔ چلو حیا، ناشتہ شروع کرو۔ حور، جو سوال اسے پریشان کر رہا تھا آخر اس نے پوچھ لیا۔ اشر ایک لمحے کے لیے چپ ہوا، پھر کہا، وہ بھائی کے ساتھ کسی کام سے گئی ہے، آتی ہی ہوگی۔ آتی ہوگی نہیں، آ گئی۔ کیا ہو رہا ہے؟ لڑائی؟ حورین دروازے پر کھڑی
बशाशत से पूछ रही थी, मगर कहीं अंदर उसके चेहरे पर हुज़न था, जैसे किसी ने नहीं, हया ने जरूर महसूस किया था। गलती उसकी थी। अशर और हानिया ने एक ही जुमला कहा। माहौल इतना खुशगवार था, मगर हया एकदम खामोश थी, जामद सी। बमुश्किल कुछ ही नवाले हलक से उतारे। हुरैन ने उसे दवा दी। हुरैन हया को बहुत तवज्जो दे रही थी। रात में बार बार उठकर उसे चेक करना, उसे बातों में मसरूफ रखना, हालांकि वो सिर्फ सुनती थी। हुरैन को ये बात पता लग गई थी कि वो चीज़ें भूल जाती है। एक मर्तबा फिर एक इंतहाई अज़ियत से दो चार हुई। इस हालत में हया को देखना नहायत मुश्किल काम था। इससे भी ज़्यादा मुश्किल उसके साथ नॉर्मल बिहेव करना था, मगर वो बहुत हौसले से सब हैंडल कर रही थी। हया बहुत कोशिश करती कि वो अपनी कैफियत हुरैन से छुपाए, मगर जब उसे दौरे पड़ते, चाहे आधी रात को, हुरैन उसे बहुत हिम्मत से संभालती थी। हफ्ता भर होने को आया था, मगर हया अपने कमरे से ही ना निकलती। मगर आज हुरैन बहुत मुश्किल से उसे खाने की टेबल पर लेकर आई थी, जहां शांजिल और शाहजर उसका पहले से ही इंतजार कर रहे थे। हया एक पल को थमी, मगर हुरैन ने उसे पकड़कर शाहजर के पास खाली कुर्सी पर बिठाया। हया के दिल को खौफ ने आ घेरा, उसकी आंखें नम होने लगी। कितनी मोहब्बत करती थी वो उससे, उस पर जी जान से मरती थी। मगर वो, आप लोग तैयार रहिएगा, हॉस्पिटल जाना है, आपके स्टिचेस ठीक हो। रात का खाना तीनों ने रूम में खाया। हानिया हया के पास सो रही थी। हुरैन तो ऐसे ही हया के साथ ही सोती थी। हया आपी, आपसे एक बात करनी है। हानिया की आवाज में नमी घुली हुई थी। आपी, अगर मुझे कुछ हो गया तो अशर से कहिएगा मुझे माफ कर दे, कहकर वो फूट फूट कर रोने लगी। हया ने उसे गले लगा लिया। कुछ नहीं होगा तुम्हें, हौसला करो। अब तक का सबसे बड़ा जुमला था जो हया ने कहा था। आप मेरे बच्चे को पालिएगा। आप जानती हैं ना सौतेली माँ कैसी होती हैं। मेरे बच्चे को सौतेली माँ के हवाले मत करिएगा प्लीज आपी। वो हया के गले लग गई, रो रो कर कह रही थी। क्या कह रही हो? अल्लाह ना करे तुम्हें कुछ हो। आपी, मैं चाहती थी अगर मेरी जिंदगी के आखिरी दिन हुए तो मैं अशर के साथ खुशी खुशी रहूं, मोहब्बत महसूस करूं। मगर आपी, मैं इस बोझ के साथ नहीं मरना चाहती कि अशर मुझसे नाराज रहे। या अल्लाह, हानिया कैसी बातें कर रही हो? मैं बात करती हूँ अशर से, वो नाराज नहीं होगा तुमसे। उसे उस वक्त हानिया बहुत टूटी हुई लगी। वो उठकर अशर के पास गई। उस वक्त लॉन में खड़ा ना जाने आसमान में क्या तलाश कर रहा था। अगर तुम उसकी हमायत करने आई हो तो चली जाओ यहाँ से। मैं किसी की हमायत करने नहीं आई। तो फिर क्यों आई हो? बस मेरी बात सुन लो, मैं चली जाऊंगी। बोलो। ऐसे नहीं, बैठ जाओ, मैं मजीद खड़ी नहीं रह सकती। अशर ने पलट कर देखा। वो कुर्सी के सहारे बहुत मुश्किल से खड़ी थी। शायद वो अकेले ही नीचे आई थी। अशर ने उसे बिठाया। मैं सिर्फ ये याद दिलाने आई हूँ कि तुम हानिया से मोहब्बत करते हो। यही तो बात है, उसे पता है कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, फिर क्यों उसने ये हरकत की? हया, तुम तो जानती हो मैं हानिया से तब से मोहब्बत करता हूँ जब मैं मोहब्बत के मायने भी नहीं जानता था। मैंने जब से होश संभाला है हर दुआ में उसे मांगा है, फिर भी उसने मेरे साथ ये जुल्म किया है। बताओ क्यों? क्योंकि वो भी तुमसे मोहब्बत करती है। उसे तुम्हारी खुशी अजीज है, मुझे सिर्फ हानिया अजीज है। अशर, तुम्हें पता है अभी हानिया मेरे गले लग कर रो रही थी और कह रही थी कि मैं इस बोझ के साथ नहीं मरना चाहती कि अशर मुझसे नाराज रहे। अशर ने तरफ कर उसे देखा। अशर, एक औरत बीवी बनकर बहुत हसास हो जाती है। उसकी दुनिया शोहर से शुरू होकर उस पर खत्म हो जाती है। यकीन जानो अशर, अगर आप जिससे मोहब्बत करते हो वो आपसे नाराज हो, मौत मुंह खोले आपके सामने खड़ी हो, ये लम्हा बहुत अजियतनाक होता है, रूह को चीर देने वाली अजियत। कहते हुए हया आंख से आंसू गिरने लगे। वो भी तो इस तकलीफ से गुजर रही थी। वो खुद अपने रसते हुए जख्मों को खुरच रही थी। मौत से पहले अंदर ही अंदर इंसान 1000 बार मरता है। अगर अभी तुमने हानिया को ना संभाला तो वो टूट जाएगी,
कुर्ची कुर्ची हो जाएगी और ये कुर्चियां रूह को जख्मी कर देती हैं। अगर वो बच भी गई तो मोहब्बत तो जिंदा रहेगी मगर उसकी रूह जख्मी हो चुकी होगी। उसके टूटने से पहले उसे संभालो। रूह के जख्म नहीं भरते और अब भी वक्त है तुम्हारे हाथ में, उसे थाम लो। याद करो तुम उससे मोहब्बत करते हो। मोहब्बत इतनी कम ज़र्फ नहीं होती जहाँ महबूब की गलती नज़रअंदाज ना की जा सके। मोहब्बत तो बहुत वसी ज़र्फ होती है। मैं तो उसे संभाल लूंगा मगर हया हमसे क्या गलती हुई है जो तुम ऐसा कर रही हो? अगर कोई गलती हुई है तो मैं माफ़ी मांगता हूँ। सारी गलती मेरी है। हया की आवाज़ में लड़खड़ाहट वाज़िया थी। तो तुम माफ़ी मांग लो। मेरी गलतियाँ माफ़ी लायक नहीं होती अशर। अशर देखो हानिया तुम्हें बुला रही है। पीछे से हुरैन की आवाज़ आई तो अशर उठकर चला गया। तुम इतनी ठंड में ऐसे ही बैठी हो, सुधर जाओ, चलो अंदर। हया ने एक नज़र हुरैन के साथ खड़े शाहज़र को देखा, फिर चुप करके अंदर चली गई। उसे देखने के बाद वो फिर से नए सिरे से अज़ियत से दोचार हुई थी। उसके रस्ते हुए जख्म को फिर से किसी ने छेड़ दिया था। एक मर्तबा फिर वो सोचों के गर्दाब में फंसी थी जिसका नतीजा फिर एक दौरे की सूरत में निकला था। इसलिए हुरैन हया के साथ घर पर ही थी। कुछ देर पहले खबर आई कि अशर के घर नन्ही पड़ी आई है और खुदा के फजल से हानिया भी ठीक है। थोड़ी देर पहले ही डॉक्टर हया का चेकअप करके गए थे। उसके टांके भी ठीक थे। शाहज़र कभी कभार कुछ झूठे से मुख्तसर जुमले अदा कर देता मगर ये नॉर्मल लहजा हया को तीर की मानिंद लगता। वो क्यों अपनी नफरत छुपाए हुए है? मगर हया ने लब सी लिए थे। उसकी नीली आंखें वैसी ही थी जिस पर हया मरती थी। वो ना चाहते हुए भी खुद का शाहज़र के साथ मुआतना करने लगी। उस वक्त उसके हाथ में उसके वलीमे की और हुरैन की रुखसती की तस्वीर थी जिसमें वो चारों खड़े थे। हुरैन और शांजिल चांद और सूरज के मानिंद लग रहे थे। दोनों के बाजुओं में शाहज़र और हया थे। शाहज़र भी ब्लू टक्सिडो में अपनी वजाहत के साथ जलवा अफरोज था। उसके बाद वो खुद थी रॉयल ब्लू साड़ी में, मगर शाहज़र के आगे तो वो कुछ भी नहीं थी। वो तीनों साथ खड़े कितने खूबसूरत लग रहे थे और वो एक धब्बा ही तो लग रही थी उनके दरमियान। वो सब खास थे और वो बस आम सी लड़की। वो कहाँ शाहज़र के साथ जच रही थी। शाहज़र ने यकीनन हुरैन की वजह से ही शादी के लिए हाँ कही होगी और वो अब भी सिर्फ हुरैन की वजह से खामोश है। वो शाहज़र से मोहब्बत करती थी, बेपनाह मोहब्बत, मगर उसकी खुशियों में रुकावट बन रही थी। उसमें है ही क्या जो शाहज़र उसे माफ कर दे। अब वैसे भी माफी की गुंजाइश बची ही कहाँ थी। सजा तो सुना दी गई थी। दूसरी शादी तो वो कर चुका था, बस सूली पर लटकाना बाकी था, यानी तलाक बाकी था ही। या अल्लाह, तलाक। हया को लगा उसकी सांसें फिर अटक रही हैं और एक बार फिर हया की चीखें शाहविला में गूंजी थी। हानिया अब घर आ गई थी। उन्होंने जब नाम रखना चाहा तो हानिया बड़ी बुरी तरह घबरा गई। आपी प्लीज चियाऊ म्याऊ पियाऊ नाम मत रखिएगा। सभी के जहन में वो वाकया घूम गया जब ये जुमला हया ने कहा था। कितना फर्क था इस वक्त और अब की हया में। तुम लोग ही रख लो, मुझे तो समझ नहीं आ रहा। हया हमेशा की तरह साइड में हो गई। आनिया नाम कैसा रहेगा? हुरैन ने कहा। ना भाई, ये भी हानिया जैसी होगी। अशर कहाँ से चुप रह सकता था। हानिया ने उसे घूरा। क्यों? मुझ में क्या खराबी है? कोई एक तो बताओ। वैसे भी मेरी बेटी तो प्रिंसेस है, अच्छा सा नाम रखो। अशर तो था ही शरारती, मगर अब हानिया हसास हो गई थी। वो फौरन रोने लगी। मुझे पता था मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती, दिल भर गया है तुम्हारा। रखो कोई अच्छा सा नाम, मैं जा रही हूँ। अरे, अशर ने उसकी कलाई थामी। सदियों से तुझे तकते हुए सोच रहा हूँ, जी तेरे खदोखाल से भर क्यों नहीं जाता। अशर ने बड़े तरंग से शेर पड़ा और हानिया सब के सामने पूरी गुलाबी हुई। झिम्प मटाने के लिए बोली, सॉरी बोलो, सॉरी। ऐसे नहीं, कान पकड़ कर बोलो। अशर ने हानिया के कान पकड़े और कहा, सॉरी। हानिया ने घूरा। सुधरना मत, हटो पीछे। तुम भी क्या याद रखोगे। चलो आनिया नाम रख लेते हैं। कहकर अशर रुका नहीं, क्योंकि हानिया के तेवर
پھر بگڑے تھے۔ اب حیا کا زیادہ وقت آنیا کے ساتھ گزرتا تھا۔ وہ شاید مگن ہو گئی تھی۔ حورین اب بھی حیا کے پاس ہی ہوتی۔ حیا کے دوروں میں کچھ حد تک کمی آ گئی تھی، یعنی اب دورے روز نہیں ہفتے میں ایک بار پڑتے تھے۔ وہ مصروف تھی، ذہن بٹا ہوا تھا۔ حورین پوری کوشش کرتی کہ اسے کچھ سوچنے کے لیے اکیلا نہ چھوڑے۔ وہ مسلسل حیا کے ساتھ لگی ہوتی اور اس کی دوائیاں، کپڑے، کھانے، ہر چیز کا دھیان رکھتی۔ سب سے بڑی مصروفیت جو حیا کی زندگی میں آئی تھی وہ آنیا تھی۔ آج آنیا کو دنیا میں آئے 40 دن ہو گئے تھے۔ آج ہانیہ اور اشر کی واپسی تھی۔ اگر جاب کا مسئلہ نہ ہوتا تو وہ کبھی نہ جاتا۔ حور، تم بے فکر ہو کر جاؤ۔ اشر، تم کب تک اس کے ساتھ رہو گے؟ میں ہوں حیا کے پاس، پھر بھی میرا من نہیں مان رہا، اور ہانیہ چکر لگاتے رہیں گے۔ اس طرح اشر ہانیہ آنیا کے ساتھ چلے گئے۔ حیا کو دورے تو کم پڑنے لگے تھے، دوائیاں بھی اس کی صحت پر اثرات رکھ رہی تھی، مگر اس کی ذہنی حالت میں کوئی سدھار نہیں تھا، کیونکہ سائیکیٹرسٹ کے ساتھ ہونے والے سیشن میں وہ منہ پر تالا لگائے بیٹھی ہوتی۔ سائیکیٹرسٹ بول بول کر پوچھ کر تھک جاتے، مگر حیا اپنا لب نہیں کھولتی۔ سائیکیٹرسٹ چلے گئے، کئی ڈاکٹر سے مشورے کیے گئے، مگر حیا اپنی جگہ سے جوں کی توں نہ ہوئی۔ وہ ان کے سامنے اس طرح بیٹھی ہوتی کہ مجبوراً بیٹھی ہو، کب ان کا سیشن ختم ہو اور کب اٹھ کر چلی جائے۔ جب پاکستان کے سائیکیٹرسٹ سے نہ ہوا تو حورین نے غیر ملکی سائیکیٹرسٹ کو بھی بلوایا، مگر حیا تو کسی کے ہاتھ میں نہ آتی۔ کئی دنوں تک یہی حال رہا، اس کی ذہنی حالت میں کوئی فرق نہ آیا۔ حورین تو ہمیشہ اس کی رپورٹ دیکھ کر جھنجھلا جاتی۔ سارے سائیکیٹرسٹ کو فارغ کر دیا، مجھے ہی اس سے بات کرنی ہوگی۔ اس وقت شاہزر اور شانزل بھی آفس سے آ گئے تھے۔ کھانے کے میز پر بیٹھا شانزل کچھ اکھڑا تھا۔ کیا بات ہے، تمہارے منہ پر 12 کیوں بجے ہیں؟ شاہزر نے پوچھا۔ کیا فرق پڑتا ہے، 12 بجے یا 13 بجے؟ شانزل نے سر جھٹکا۔ کیوں نہیں پڑتا، تم اکلوتے بہنوئی ہو میرے۔ شانزل مسکرایا۔ تو ذرا اکلوتے بہنوئی کا خیال کرو، اپنی بہن پر 2 مہینے سے قبضہ جمائے بیٹھے ہو۔ میں کہہ دیتا ہوں، روز صبح اٹھ کر مجھے تمہاری شکل دیکھنی پڑتی ہے۔ نیند میں مجھ سے کچھ ہو گیا تو مجھے نہ کہنا۔ حورین تو پہلے سٹپٹائی، پھر اسے غصے نے آ گھیرا۔ اس نے شانزل سے کہا تھا کہ وہ شاہزر سے بات کرے کہ وہ حیا کے کمرے میں شفٹ ہو جائے، مگر شانزل نے بات کو الگ ہی رنگ میں پیش کیا تھا، جس سے حورین کا دل چاہا سالن کا ڈونگا شانزل کے سر پر انڈھیل دے۔ حیا کے چہرے پر بھی ایک بھولی بصری مسکراہٹ آ گئی۔ حیا کی مسکراہٹ دیکھ کے حورین کا غصہ چٹکیوں میں غائب ہوا۔ ہاں، یعنی میری عزت خطرے میں ہے؟ نہ بھائی، میں یہ رسک نہیں لے سکتا۔ صنم، تم اپنے شوہر کے کمرے میں شفٹ ہو جاؤ۔ حورین نے حیا کو دیکھا، وہ مسکرا رہی تھی۔ اسے اس وقت صرف حیا کے ری ایکشن کی پرواہ تھی، نہ جانے وہ کیسے ری ایکٹ کرے۔ جی؟ حورین صرف اتنا ہی کہہ سکی اور کھانے کی میز پر بیٹھ گئی۔ شانزل نے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ شکریہ مت کہنا، وہ میں اپنے طریقے سے وصول کروں گا۔ حورین نے پھٹ سے شاہزر حیا کی طرف دیکھا، دونوں ہی کھانے میں مگن تھے۔ شکر ہے کسی نے سنا نہیں۔ حورین نے چبا کر جملہ ادا کیا۔ جب کھانا ختم ہوا تو شاہزر نے کہا، صنم، کھانے کے بعد میرا سامان اور 1 کپ کافی میرے کمرے میں پہنچا دینا، اور تم اپنے سامان کے ساتھ اپنے شوہر کے کمرے میں شفٹ ہو جانا۔ جی؟ حیا کوئی ری ایکشن تو نہیں دیا، مگر نوالا منہ میں ڈالتے ہوئے اس کے ہاتھ لمحے بھر رکا تھا۔ حیا نے دیکھا شاہزر اپنے کمرے میں، یعنی جس میں حیا رہ رہی تھی، اس میں چلا گیا۔ شانزل نے حورین کو اشارہ کیا کہ وہ حیا کو سنبھالے اور اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حورین نے ٹیبل وغیرہ سمیٹ رہی تھی، تب تک حیا ہال میں جا بیٹھی۔ حورین سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اس کے پاس گئی۔ اس وقت وہ حیا کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ کیا سوچ رہی ہو؟ حور نے پوچھا۔ کچھ نہیں۔ حورین نے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ کیا تم مجھے کبھی معاف نہیں کرو گی؟ حور نے پوچھا تو حیا نے ناسمجھی سے دیکھا۔ تم نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، اور ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ مجھے معاف کر دو حیا۔ کہتے ہوئے حورین نے اپنی پیشانی حیا کے تھامے ہوئے ہاتھ پر رکھ دی۔ حیا اپنے ہاتھ پر حورین کے آنسو محسوس کر سکتی تھی۔ یہ لمس اسے تڑپا گیا۔ رو مت حور، کیا ہوا ہے؟
वो खुद भी रोने लगी। मुझे अब खौफ आने लगा है मुकाफाते अमल से। मुझे माफ कर दो, तुम्हारी ये हालत मेरी वजह से है। ऐसा कुछ नहीं है हूर, मेरा यकीन करो। हुरैन ने सर उठाकर हया को देखा, वो भी रो रही थी। मुझे नहीं पता तुम्हारे और शाह के बीच में क्या हुआ था, मगर मैंने तुम्हारे गिरने की फुटेज देखी थी। तुम्हें नहीं पता, लेकिन छत पर कैमरा लगा हुआ है। ना मैं तुमसे शादी करने के लिए कहती, ना ऐसा कुछ होता। मुझे माफ कर दो हया। हया की सांसें रुक गई। वो बहुत बड़ी गलतफहमी का शिकार थी। कम अज कम वो तो हुरैन को शाहजर से बदगुमान नहीं कर सकती थी। मैं गलती से गिरी थी, वो एक हादसा सा। वैसे शाहजर की कोई गलती नहीं थी, इसमें गलती मेरी थी। जो भी हो, मुझे माफ कर दो। मुझे खौफ आ रहा है मुकाफाते अमल से। मुझ में अब और कुछ भी खोने की हिम्मत नहीं है। तुम्हारी जिंदगी के रंग छीनने की बहुत बड़ी कीमत चुका चुकी हूँ, लेकिन अब नहीं होता। हया दहल गई। क्या हुआ है हूर, मुझे बताओ, अपनी हया को बताओ। वो हुरैन का चेहरा हाथों के प्याले में लिए बहुत लुजाजत से पूछ रही थी। हुरैन हया का सहारा पाकर बिखर गई। मुकाफाते अमल शुरू हो चुका है हया। मैं 8 की बजाय 5 महीने में ही वापस आ गई। पता है क्यों? क्योंकि मैं प्रेग्नेंट थी। मैं ये खबर तुम्हें देना चाहती थी, लेकिन जब मैं यहाँ आई तो मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई। उज़ैर हयात भी मेरी वजह से ही आया था, फिर तुम्हारी हालत भी मेरी वजह से है। यकीन जानो, जब तुम्हें पहली बार दौरा पड़ा, मेरा दिल गम से फट रहा था। फिर मैंने फरीदा से सब पूछा, मैंने फुटेज देखी। वो रात मुझ पर बहुत भारी गुजरी थी हया, बहुत भारी। मेरा नाकाबिले तलाफी नुकसान हो गया। मुकाफाते अमल तो उसी रात से शुरू हो गया था। मैंने तुम्हारी जिंदगी उजाड़ दी तो खुदा ने मेरी गोद उजाड़ दी हया। खुदा ने मेरी औलाद छीन ली हया, और फूट फूट कर रोने लगी। हया मानो कांपने लगी। उसने हुरैन को गले लगाया। हुरैन की जिंदगी में इतना बड़ा सान्या गुजर गया और वो उसके साथ नहीं थी। ना जाने हूर ने कैसे बर्दाश्त किया होगा इतना बड़ा गम। मेरा बच्चा हया, मेरा बच्चा। या अल्लाह, हूर तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? कभी हिम्मत ही नहीं हुई माफी मांगने की। इन 2 महीनों में मैं बहुत थक गई हूँ। मुझे मेरी हया चाहिए। तुम्हारी कसम हूर, इन सब में तुम्हारी कोई गलती नहीं है। ना मैंने कभी तुम्हें इन सब चीजों के लिए जिम्मेदार ठहराया है, ना ही मैं ऐसा कर सकती हूँ। तो लौट आओ हया, जिंदगी की तरफ लौट आओ। मुझे इस नदामत के एहसास से निकालो। हूर, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुम रोना बंद करो। कुछ नहीं हुआ। जो हो गया सो हो गया। खुदा बहुत रहीम है, वो तुम्हारी गोद खाली नहीं रखेगा। तुम अपना दिल छोटा मत करो। मैं बिल्कुल वैसी ही हूँ। हया भारी कदमों से कमरे में दाखिल हुई। हुरैन का गम उसका दिल चीर दे रहा था, लेकिन अभी एक आजमाइश और बाकी थी। इन दोनों महीनों में वो काफी हद तक शाहजर का सामना करने से बच जाती थी, मगर एक कमरे में ऐसा करना बहुत मुश्किल था। शाहजर कमरे में नहीं था, शायद वॉशरूम में था। हया फौरन कंफर्टर मुंह तक ओढ़ कर लेट गई। 5 मिनट बाद दरवाजा खुलने की आवाज आई। वो बखूबी शाहजर के कदमों की आहट सुन सकती थी। हया, शाहजर ने पुकारा। हया वैसे ही लेटी रही। एक वक्त था जब वो पुकारता तो हया को उसका नाम दुनिया का सबसे खूबसूरत नाम लगता। मुझे बात करनी है हया।